मैं हूं आबिद चौधरी। आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्राइम कंट्रोल। इस वक्त हमारे साथ हैं सीनियर कानूनदान जनाब आमर रशीद राय साहब और जनाब इकराम खान सुलैरी साहब। तो आमर रशीद राय साहब, आप इस चीज़ पर बात करें कि क्राइम क्या है पाकिस्तान में, क्राइम की क्या वजह है? क्राइम क्या है और पाकिस्तान में क्राइम की क्या वजह है? देखिए, इंसान जब पैदा किया गया तो इसमें ये दोनों चीज़ें रख दी गई, अच्छाई और बुराई। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ही समझ लें कि इसकी बुनियाद इस क्राइम की हो चुकी थी, हाबील और कबील से। रही बात कि ये पाकिस्तान में क्राइम की वजह क्या है और क्यों है, हम चूँकि कि इस्लामी माशरा है, इस्लामी माशरे को एक मिसाल बनना चाहिए था कि जहाँ पे क्राइम की रेशो कम हो, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में रोज़ बरोज़ क्राइम की रेशो बढ़ती जा रही है। उसकी वजूहात क्या है? उसकी सबसे बड़ी वजह है बेरोज़गारी, दूसरी वजह है गुर्बत, और तीसरी वजह है जो लोग किसी चीज़ के अहल हैं उसके मुताबिक उनको एम्प्लॉयमेंट्स ना मिलना। और उसके अलावा एक और वजह भी है जो क्राइम की है, हमारे तहमात जो हैं, हम मुख्तलिफ किस्म के तहमात में बटे हुए हैं जो बहुत सारे जराइम की वजह बनते हैं। इसके लिए क्राइम को कंट्रोल करने के लिए और जो क्राइम पैदा हो चुके हैं इनके लिए अदारे तो पाकिस्तान में बन गए हैं, लेकिन आज तक 70-80 साल इस पाकिस्तान को बने हुए हो चुके हैं, लेकिन इन क्राइम को किसी तरीके से भी कम नहीं किया जा रहा। ना कम करने में ये हुकूमत, कोई भी हुकूमत को कामयाब हो सकी है। तो मैंने जैसा कि बयान किया कि हमारे क्राइम की मेन वजूहत यही है, लेकिन बीइंग अ मुस्लिम, एक मुस्लिम कंट्री, यहाँ पे इन क्राइम को नहीं होना चाहिए था। लेकिन चूंकि हमारे सियासतदान बेहिस हैं, बेरहम हैं और अपने मफादात के लिए तमाम चीज़ों को करते हैं, इसलिए इनको अवाम की कोई परवाह नहीं, जिसकी वजह से क्राइम रोज बरोज बढ़ते जा रहे हैं। सुलैरी साहब, क्या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान क्राइम कंट्रोल करने में संजीदा नजर आ रही है? जी, इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है वो क्राइम कंट्रोल करने में संजीदा इसलिए नज़र नहीं आ रही कि वो अपने सियासी मामला में उलझी हुई है, और सियासी मामला के अलावा महंगाई का तूफान बरपा हुआ है, उसमें भी उलझी हुई है। तो लिहाजा जो क्राइम कंट्रोल करने में वो इस वक्त संजीदा भी नज़र नहीं आ रही और नाकाम नज़र आ रही है उसमें। तो राय साहब, क्या आप समझते हैं कि ये क्राइम के हवाले से गवर्नमेंट क्राइम बढ़ाने में मददगार है या क्राइम कंट्रोल करने में मददगार है? बज़ाहिर तो जो कानून बनाए गए हैं उससे तो यही ज़ाहिर होता है कि ये मुल्क में जो क्राइम है इनको रोकने के लिए अदारे बनाए गए हैं और हुकूमत इस पर इम्प्लीमेंट करती है। लेकिन इसके बरअक्स है, हुकूमत कोई भी आए वो किसी भी चीज़ को, किसी भी कानून को, किसी भी अदारे को अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से क्राइम जो है वो रोज़ बरोज़ बढ़ते जाते हैं। हुकूमत का इंटरेस्ट सिर्फ और सिर्फ अपने ज़ाती मफादात में है, जिसकी वजह से क्राइम कंट्रोल नहीं हो पा रहा। सुलैरी साहब, क्या अवाम इसमें क्या रोल प्ले कर सकते हैं? अवाम इसकी वजह क्राइम के हवाले से अवाम भी तो हमारी इसमें कसूरवार तो नहीं है? जी, इसमें जो जहाँ तक क्राइम कंट्रोल करने का मामला है उसको सिर्फ हमारे इदारे ही कंट्रोल कर सकते हैं। रियासत का या हुकूमत का काम है कानून बनाना, और कानून बनाकर इदारों के हवाले कर देना, और इदारों ने आगे उस कानून को इम्प्लीमेंट करना होता है या एग्जीक्यूट करना होता है। लेकिन हमारे इदारे इस क्राइम कंट्रोल करने में नाकाम हो चुके हैं। राय साहब, अवाम किस हद तक आप समझते हैं कि जिस वक्त नुमाइंदों को मुंतखब करते हैं, क्योंकि ये अदारे चलाने तो मुंतखब नुमाइंदों नहीं होते, कानून भी मुंतखब नुमाइंदों ने बनाना होता है, तो अवाम किस हद तक इसमें कसूरवार है कि अपने नुमाइंदे सही तरीके से अगर मुंतखब करते, आज हमारे पाकिस्तान की ये हालत ना होती? जी, अवाम का जो मैंडेट होता है वो असम्बलियों तक पहुंचता ही नहीं है। जो बेसिक रीज़न है, अवाम का मैंडेट अगर असम्बलियों तक पहुंच जाए तो शायद अवाम का कोई परसूने हाल हो जाए, अवाम का कोई पूछने वाला हो जाए। अब रही बात कि अवाम इसमें कितनी कसूरवार है, उसमें दो पहलू हैं जिसका मैं जिक्र करना ज़रूरी समझता हूँ। एक तो अवाम का वो तबका है जो वाकई चाहते हैं कि मेरिट पर हम जिसको मैंडेट दें वो ये असम्बलीज में जाएं, हमारी तर्जुमानी करें और मुल्की हालात और हमारे हालात बेहतर हों। एक तबका ये है। दूसरा तबका वो है जो ज़ात बरादरी में और पैसे के इन्फ्लुएंस में जो है वो बटा हुआ है। बेसिकली ये तबका बड़ी तादाद में है। ये बरादरीज़म की आड़ में
یہ پیسے کی آڑ میں، یہ کسی بھی اثر سوء کی آڑ میں آ جاتے ہیں، اس کے تسلط میں آ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے صحیح معنوں میں فیصلہ نہیں ہو پاتا، اور صحیح جو عوامی نمائندے ہیں وہ اسمبلی تک نہیں جا پاتے، اور صحیح قانون سازی نہ ہونے کی وجہ سے عوام میں روز بروز بے روزگاری، غربت، پریشانی اور جرائم بڑھتے جا رہے ہیں۔ اس میں عوام کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ اپنے معاملات کو میرٹ پہ کریں، اور تمام ذات برادریوں سے اور کسی بھی قسم کے تسلط سے باہر نکل کر میرٹ پر اپنا انتخاب کریں، اچھے نمائندوں کو لے کے آئیں۔ اس کے لیے عوام کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، جو ابھی تک نہیں کیا گیا۔ سلیری صاحب، جس طرح کی انارکی، جس طرح کی کرپشن، افراتفری ہمارے ملک میں موجود ہے، کیا ہمارے ادارے اس کرپشن کو کنٹرول کرنے میں کوئی کردار ادا کرتے نظر آ رہے ہیں؟ جی، ہمارے جو ادارے ہیں وہ اس کرپشن کو تبھی کنٹرول کر سکتے ہیں۔ نمبر ایک تو اگر ہماری جو سیاسی معاملات ہیں وہ مستقل ہوں، اگر ہمارے ملک میں سیاسی استحکام آ جائے تو پھر گورنمنٹ پراپر طریقے سے ان اداروں کی کارکردگی کو مانیٹر کرتی ہے، ورنہ ادارے جو ہیں وہ صرف پیپر ورک اور فائل ورک تک ہی محدود رہتے ہیں، اور آگے ان جو کرپشن کے جو معاملات ہیں ان کو منطقی انجام تک نہیں پہنچاتے۔ تو اس کا مین یہی ہے کہ جب تک ہماری گورنمنٹ وہ مستقل نہیں ہوتی سیاسی طور پر، تو ہمارا یہ جو کرپشن ہے اس کے معاملات اسی طرح چلتے رہیں گے۔ تو راج صاحب، ہمارے منتخب نمائندے کس حد تک ان کرائم میں ملوث ہیں اور کس حد تک اس کرائم کا پرچار کرتے نظر آتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ ہمارے جو یہ منتخب نمائندے ہیں یہ بیسک پشت پناہی کرتے ہیں تمام جرائم کی۔ آپ کسی بھی جرائم کو اٹھا کے دیکھ لیں، اس کی پشت پناہی پہ کوئی نہ کوئی بڑا سیاستدان نظر آئے گا، اس کا بھائی نظر آئے گا، اس کا بیٹا نظر آئے گا۔ یہ سیاستدان جو اب کے سیاستدان جو ہمیں نظر آ رہے ہیں، یہ صرف اپنے مفادات کے لیے آتے ہیں، اپنی لوٹ مار کے لیے آتے ہیں، اور ان کا مقصد قطعاً عوام کی فلاح نہیں ہوتا، یہ صرف اپنی تجوریاں بننے کے لیے آتے ہیں۔ اور یہ مین ایلیمنٹ ہے بیسکلی پاکستان میں جتنے بھی جرائم بڑھ رہے ہیں، سیاستدانوں کا اس میں سب سے اہم کردار ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیاستدان زیادہ ذمہ دار ہیں ملک میں جتنے بھی جرائم بڑھ رہے ہیں۔ کیا ثانیہ صاحبال، نقیب اللہ محسود اور اسی طرح ایان علی کیس، اس طرح کے معاملات کیا ثابت کرتے ہیں کہ کسی کو بھی انصاف نہیں ملا؟ آئندہ ہماری پبلک کرپشن اور جرائم کے حوالے سے کیا سوچ رہی ہے؟ آپ نے جیسا جن کیسز کا ذکر کیا، یہ سیاسی لوگوں کی بالادستی اس میں نظر آتی ہے۔ یہ لوگ ان کیسز میں جس میں سزائیں ہونی چاہیے، صاحبال جیسے کیس میں جہاں پہ واضح نظر آیا، کیمروں نے دیکھا، سبھی لوگوں نے دیکھا، لیکن مجرم اس میں بری ہو چکے ہیں۔ نقیب کی بات کی، اس میں بھی دیکھیں کہ راؤ نوار وغیرہ والے لوگ جو ہیں وہ بھی سب بری ہو چکے ہیں۔ اس طرح کے سبھی کیسز جس میں بعض لوگ موجود ہوتے ہیں، ان کیسز میں جو ہے وہ لوگ بری ہو جاتے ہیں، یا مینج ہو جاتے ہیں، یا قتل کر دیے جاتے ہیں۔ رہی بات ان کا حل و تدارک کیا ہوگا، اس کا حل و تدارک صرف اور صرف یہی ہے، میرٹ پر لوگ لائے جائیں، میرٹ پر معاملات کیے جائیں، انصاف کا جو ہے وہ نفاذ کیا جائے، تاکہ ملک سے یہ جرائم جو ہے وہ کم ہو سکے۔ ہماری عدلیہ اس میں کیا رول ادا کر رہی ہے؟ کیا چیز ہونی چاہیے کہ عدلیہ کے سامنے اس طرح کے کیس آئے اور اس طرح کے ملزم جو ہے یہ بری ہو گئے؟ عدلیہ، پاکستان کی عدلیہ 130 نمبر پہ ہے غالباً ابھی، تو انصاف کا تو آپ اسی بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کی عدلیہ کا کیا معیار ہے۔ دوسری رہی بات، آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں ہے، عدالتیں مینج ہو رہی ہیں، فیصلے من پسند کے لیے جا رہے ہیں، اور عدالتیں اپنا جو جس چیز کا حلف لے کے بیٹھتی ہیں وہ کام کرنے میں ناکام ہیں۔ میں سمجھتا ہوں ہماری جوڈیشری بھی جو کہ بیک بون کا کردار ادا کرنا چاہیے تھا، وہ اپنا صحیح کردار ادا نہیں کر پا رہی۔ یہ جرائم کو ہوا دیتے ہیں، شہ دیتے ہیں۔ اگر عدالتوں میں انصاف فراہم ہو جائے تو شاید پاکستان میں کرائم جو آج ریشو نظر آ رہی ہے یہ نہ ہو۔ سلیری صاحب، یہ مملکت خداداد اسلام کے نام پر بنی، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں پر کوئی اسلامی قانون نافذ ہے یا کسی اسلامی قانون پر عمل ہو رہا ہے؟ جی بالکل، جو ہمارا جو آئین پاکستان ہے اس کی ابتدا بھی اسلامی فکر سے کی گئی ہے، جو اس کی بنیاد اس قرآن اور اس کے ساتھ ہی پروگرام کرائم کنٹرول اختتام پذیر ہوا۔ ہمارے ساتھ بہت بہت شکریہ عامر رشید رائے صاحب، ماہر قانون دان اور سینئر قانون دان جناب اکرام خان سلیری صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کرائم کنٹرول